हेलो एवरीवन। आज हमारी वीडियो का बेसिक टॉपिक ये है कि हम लॉ को एज अ फील्ड कैसे सिलेक्ट कर सकते हैं और उसके लिए लॉ की स्टडी करने के लिए क्या क्या रिक्वायरमेंट्स होती हैं और पाकिस्तान के अंदर रहते हुए हम कौन सी यूनिवर्सिटीज़ में जा सकते हैं या कौन से लॉ कॉलेजेस में जा सकते हैं, मेरिट क्या है और स्कोप क्या है, यानी इन सब चीज़ों को हम आज के वीडियो के अंदर डिस्कस करने वाले हैं। ओके, सबसे मेजर चीज़ जो हमारे पास जो आती है कि हमारे पास लॉ की डिग्रीज़ का नाम क्या है। सबसे पहले फर्स्ट डिग्री हमारे पास होती है LLB ऑनर्स, जिसमें हमारे पास सिंपल ब्रिटिश लॉ को पढ़ाया जाता है। और दूसरी एक डिग्री हमारे पास आती है शरिया एंड लॉ। शरिया एंड लॉ एक सर्टेन यूनिवर्सिटी के अंदर ही है, पाकिस्तान में बाकी यूनिवर्सिटीज़ के अंदर ये डिग्री नहीं करवाई जाती। ओके, अब देख लेते हैं कि रिक्वायरमेंट्स हमारे पास क्या क्या हैं। रिक्वायरमेंट्स हमारे पास LLB के लिए सबसे पहले लैट हमारा क्लियर होना लाजमी होता है। अब लैट हमारे पास होता है लॉ एडमिशन टेस्ट, और लॉ एडमिशन टेस्ट में पासिंग मार्क्स होंगे तब भी आप किसी भी यूनिवर्सिटी के अंदर एज अ LLB स्टूडेंट जा सकते हैं। एंड दूसरा क्राइटेरिया जो हमारे पास होता है वो ये होता है कि FSC में हमारे पास 60% मार्क्स होने चाहिए, चाहे आपने FSC की हुई है या आपने FA किया हुआ है या OA लेवल्स किए हुए हैं, उससे इस चीज़ का कोई ताल्लुक़ नहीं है। पर सेकेंड ईयर यानी आपने 60% मार्क्स के साथ की हुई हो, और मैट्रिक का भी सेम क्राइटेरिया है कि आपने 60% मार्क्स के साथ मैट्रिक कंप्लीट की हुई है। सब्जेक्ट्स का इससे कोई ताल्लुक़ नहीं है कि आपने आर्ट्स में किया है FSC या आर्ट्स में किया है आपने FA या प्री मेडिकल या प्री इंजीनियरिंग के साथ आपने FSC की हुई है। इन सब चीज़ों का इससे कोई ताल्लुक़ नहीं होता। बस ये होता है कि ये जब परसेंटेजेस आपके पास मौजूद हैं उसके बाद आपने लैट का टेस्ट दिया और वो लैट का टेस्ट क्लियर हो गया अगर आपका, तो फिर आप सिंपली किसी भी यूनिवर्सिटी के अंदर अप्लाई कर सकते हैं और फिर आपका एडमिशन भी इंशाल्लाह ताला हो जाएगा। ओके, सबसे पहले लैट हमारे पास होता है लॉ एडमिशन टेस्ट, और इसके अंदर मुख्तलिफ़ सब्जेक्ट्स होते हैं जिनमें मैथ, फ़िज़िक्स, इंग्लिश, उर्दू, इस्लामियात, पाक स्टडीज़, ये सारी चीज़ें आती हैं। और इसकी तैयारी के लिए भी बुक्स वगैरह मौजूद होती हैं। और जो इदारा ये टेस्ट कंडक्ट करवाता है वो है HEC। HEC के अंदर लैट कंडक्ट होता है, हर साल में 2 दफ़ा लैट के टेस्ट होते हैं। और इसका जो रिज़ल्ट होता है लैट का वो हमारे पास, जैसे कि वीडियो में भी आपको नज़र आ रहा होगा कि लैट का टेस्ट अगर आपके पास उसका पास रिज़ल्ट है, यानी कि आपने लैट का टेस्ट पास कर लिया है, तो आपका वो रिज़ल्ट 2 साल के लिए वैलिड रहेगा। अगर आपने लैट देने के बाद अप्लाई करना है तो आप किसी भी साल में करें, आप लैट जिस साल में आपने दिया है उसी साल में अप्लाई करें या नेक्स्ट साल में अप्लाई करें, आपको एडमिशन मिल जाएगा। और अगेन जैसे कि मैंने कहा कि साल में 2 दफ़ा लैट का टेस्ट लिया जाता है। अच्छा, अब हमारे पास जैसे कि मैंने कहा था कि LLB है एक, और एक है शरिया एंड लॉ। LLB तो पाकिस्तान में बहुत ज़्यादा सारी यूनिवर्सिटीज़ के अंदर कराया जाता है, जिनमें से चंद के नाम यहाँ पे मेंशन हैं: फातिमा जिन्ना वुमेन यूनिवर्सिटी, इस्लामिक इंटरनेशनल यूनिवर्सिटी, UCP, रावलपिंडी लॉ कॉलेज एक्सेट्रा। बहुत सारी यूनिवर्सिटीज़ पाकिस्तान के अंदर ऐसी हैं जो कि इस वक्त LLB ऑफ़र कर रही हैं, फ़ीमेल्स को भी और मेल्स को भी। पर हमारे पास ये जो डिग्री है शरिया एंड लॉ, जिसके अंदर हमें शरिया भी पढ़ाई जाती है और लॉ भी साथ साथ पढ़ाया जाता है, यानी कि इस्लामिक लॉ प्लस ब्रिटिश लॉ हमें इस डिग्री के अंदर पढ़ाया जाता है। और साथ साथ अरबिक की डिग्री भी हमें मिलती है, क्योंकि हमें फ़र्स्ट 10 सेमेस्टर इसमें अरबिक पढ़नी पड़ती है। ये डिग्री सिर्फ हमारे पास इंटरनेशनल इस्लामिक यूनिवर्सिटी इस्लामाबाद प्रोवाइड कर रही होती है। इसके अलावा पाकिस्तान में ऐसी कोई यूनिवर्सिटी नहीं है जो ये डिग्री प्रोवाइड करे। और ये डिग्री इस डिग्री में एडमिशन लेने के लिए या इस प्रोग्राम में एडमिशन लेने के लिए आपके पास अच्छा मेरिट होना या अच्छे मार्क होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है, क्योंकि आम तौर पे इस डिग्री का मेरिट काफ़ी ज़्यादा हाई होता है। चाहे वो आप फ़ीमेल होकर अप्लाई करें या मेल अप्लाई करें, बट इसका मेरिट आपको देखना पड़ेगा कि अगर आपका मेरिट अच्छा खासा बन रहा है, आपका रिज़ल्ट अच्छा है FSC का भी या FA का या मैट्रिक का और लैट का, देन आप इस डिग्री की तरफ जाने का सोचें। और इसके साथ जब आप अप्लाई करें तो और मज़ीद ऑप्शंस भी रखें। ओके, नेक्स्ट हमारे पास एक क्वेश्चन आता है कि लॉ का स्कोप पाकिस्तान में कितना है। तो हम बात कर रहे होते हैं अक्सर कि मेडिकल का स्कोप ज़्यादा है या CA या ACCA का स्कोप, इन चीज़ों का स्कोप ज़्यादा है, बट हम लॉ पे अक्सर फोकस नहीं कर रहे होते हैं। लेकिन लॉ भी पाकिस्तान में एक ऐसी फील्ड है जो कि ग्रोइंग फील्ड है, और इसका स्कोप दिन ब दिन बढ़ रहा है। जैसे जैसे आप इस प्रोफेशन में प्रोसीड करते जाते हैं, आगे जाते जाते हैं, आप इसमें और ज़्यादा सक्सेसफुल होते जाते हैं। तो लॉ का स्कोप पाकिस्तान में बहुत ज़्यादा है। इसके लिए आपको स्ट्रगल रिक्वायर्ड होती है, कांस्टेंट आपको हार्ड वर्क करना पड़ता है, मेहनत करनी पड़ती है। काम जितना आप करेंगे उतना ज़्यादा आपको कामयाबी मिलेगी।
میں اسکوپ کی بات کر لی، یعنی اگر آپ زیادہ محنت کر رہے ہیں، آپ اسٹرگل کریں، آپ کانسٹنٹلی پریکٹس کر رہے ہیں اپنی ڈگری کمپلیٹ کرنے کے بعد اور لائسنس لینے کے بعد، تو کوئی چیز آپ کو سکسیزفل ہونے سے روک نہیں سکتی ہے اور اسکوپ بہت اچھا ہے۔ اچھا، اب ایک اور چیز جو بہت ہمارے ملک میں ایک پھیلی ہوئی چیز ہے کہ جو لا پروفیشن ہے، جس کو پروفیشن آف لارڈز بھی کہا جاتا ہے، وہ فیمیلز کے لیے سیف نہیں ہے۔ یہ عام طور پہ لوگوں کی رائے ہوتی ہے، مختلف خواتین کی بھی یہی رائے ہے اور مختلف میلز کی بھی یہ رائے ہوتی ہے کہ لا پروفیشن فیمیلز کے لیے سیف نہیں ہے، کیونکہ ہمارا ایک مائنڈ سیٹ، ایک اوپینین بنا ہوا ہوتا ہے کہ اگر لڑکی میڈیکل فیلڈ میں جا رہی ہے تب سکسیزفل ہے، یہ ٹیچنگ میں جا رہی ہے، یا کچھ سرٹن پروفیشنز ہم نے اسپیسیفائی کیے ہوئے ہیں سکسیس کرائٹیریا کے اندر کہ اگر لڑکی اس فیلڈ میں گئی ہے تو سکسیزفل ہے، ادروائز سیف نہیں ہے، یا بہت ساری چیزیں ہم سوچ رہے ہوتے ہیں۔ بٹ یہاں پہ میں ایک چیز کلیئر کرتی جاؤں کہ کوئی بھی پروفیشن آپ اس کو اس طریقے سے جج نہیں کر سکتے ہو کہ وہ سیف ہے یا نہیں۔ فیمیلز کے لیے لا پروفیشن سب سے اچھا پروفیشن ہے اور بہت سیف پروفیشن ہے، لیکن اب اس کے اندر رہتے ہوئے یا اس پروفیشن میں کام کرتے ہوئے آپ کو دو چیزوں کا دھیان رکھنا پڑتا ہے۔ ایک یہ کہ سیلف کانفیڈنس آپ کے اندر ہونا چاہیے۔ آپ ایسا نہیں ہے کہ آپ کے اندر سیلف کانفیڈنس نہیں ہے اور آپ لا کو ایز اے فیلڈ چوز کر رہے ہیں، یا آپ بولنے سے گھبراتے ہیں یا بات کرنے سے گھبراتی ہیں اور آپ اس پروفیشن کو چوز کر رہی ہیں، تو پھر تو آبویسلی یہ آپ کے لیے ایک رانگ آپشن ہی ہے۔ بٹ اگر آپ سیلف کانفیڈنٹ ہیں اور آپ لوگوں کے درمیان کھڑے ہو کے بات کر سکتی ہیں، دین آپ جو ہیں صحیح پروفیشن کی طرف جا رہی ہیں۔ اچھا، اور فرم پرسنالٹی کا ہونا بہت زیادہ ضروری ہوتا ہے اس فیلڈ میں گرو کرنے کے لیے۔ اب فرم پرسنالٹی کا کیا مطلب ہے کہ یہ نہیں ہے کہ چھوٹی موٹی ہرڈلز آئیں اور اس طرح کی چیزیں آئیں اور آپ پیچھے ہٹ کے کھڑی ہوگی کہ یار نہیں، یہ پروفیشن میں نے اب اس کو آگے کنٹینیو ہی نہیں کرنا ہے۔ نہیں، آپ کو فرم رہنا پڑے گا، آپ کو کانسٹنٹ محنت کرنی پڑے گی اس فیلڈ میں سکسیزفل ہونے کے لیے، چاہے آپ میل ہیں یا چاہے آپ فیمیل ہیں، اس چیز کا اس سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ محنت دونوں کیسز میں آپ کو کرنی ہی پڑے گی اور سیفسٹ پروفیشن ہے۔ کوئی اس میں یہ چیز نہیں ہے کہ آپ کو کسی بھی قسم کا سیفٹی ایشو یا کچھ اس طرح کا مسئلہ ہوگا، نہیں۔ اگر آپ کو اپنی باؤنڈریز پتہ ہیں اور آپ اپنی باؤنڈریز کے درمیان رہ کے کام کرنا جانتی ہیں، تو پھر تو کوئی ایشو آپ کے لیے کریٹ نہیں ہونے والا۔ اچھا، اب لاسٹ ہمارے پاس جو ایک چیز آتی ہے کہ اگر آپ نے بیچلرز کر لیا ہے لا کے اندر، یا آپ نے LLB کر لیا ہے، یا آپ نے شریعہ اینڈ لا کر لیا ہے، تو اس کے بعد ہمارے پاس نیکسٹ اسٹیپس کیا ہوں گے؟ اچھا، اس کے بعد ہمارے پاس اسٹیپس ہوتے ہیں۔ ایک تو ہم نے گیٹ کا ٹیسٹ کلیئر کرنا ہوتا ہے۔ گیٹ اسٹینڈس فار گریجویٹ اسیسمنٹ ٹیسٹ۔ یہ ایک ایسا ٹیسٹ ہوتا ہے جو آپ کی ڈگری کمپلیٹ کرنے کے بعد آپ سے لیا جاتا ہے، یہ چیک کرنے کے لیے کہ آیا جو آپ نے پڑھا ہے آپ اس کو اپنی پریکٹیکل لائف میں اپلائی کر سکتی ہیں یا نہیں کر سکتی۔ اگر تو آپ اس چیز میں کامیاب ہو جاتے ہیں، اس ٹیسٹ کو کلیئر کرنے میں کامیاب ہو جاتے ہیں، تو پھر نیکسٹ آپ کے پاس پریکٹس وغیرہ اور یہ سب چیزیں سٹارٹ ہو جاتی ہیں۔ اور ہمارے پاس جو دوسری چیز ہوتی ہے وہ ہے پریکٹس کرنا۔ آپ کو لازمی ڈگری کمپلیٹ کرنے کے بعد، چاہے تو آپ نے LLB کیا چاہے آپ نے شریعہ اینڈ لا کیا، آپ کو ڈگری کمپلیٹ کرنے کے بعد ایک سرٹن ٹائم پیریڈ تک پریکٹس کرنی پڑے گی کسی سینئر لائر کے انڈر رہتے ہوئے، اینڈ دین آپ لائسنس کے لیے اپلائی کریں گے، اور پھر باقی جو بھی کرائٹیریا ہوگا اس کو فالو کرتے ہوئے آپ کو لائسنس دے دیا جائے گا، اور اس کے بعد آپ ایز این ایڈوکیٹ اپنی پروفیشنل لائف کو سٹارٹ کر سکتے ہیں۔ امید ہے کہ یہ ویڈیو آپ کے لیے ہیلپ فل رہی ہوگی۔ مجھے جو چیزیں مائنڈ میں آ رہی میں نے ان کے بارے میں آپ کو گائیڈ کر دیا ہے۔ اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہو اور آپ کو میری دی گئی انفارمیشن پسند آئی ہو تو پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کر دیجیے گا، اور ویڈیو کو لائک ضرور کیجیے گا، اور ویڈیو کے اندر کامنٹ بھی کر دیجیے گا۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ۔